सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको बहुत ज़्यादा बुरे बुरे ख़याल आते हैं, तो वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा बुरे बुरे ख़यालात आते हैं, तो हम क्या करें। कुछ लोग ये समझते हैं कि जब हमें बुरा ख़याल आता है तो हम काफ़िर हो जाते हैं। तो इसकी क्या हकीकत है, आज मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ और बुरे ख़यालात से बचने का तरीका भी मैं आपको बताऊँगा। अगर किसी को बहुत ज़्यादा बुरे ख़यालात आते हैं तो वो इन बुरे ख़यालात से कैसे बच सकता है। देखें, जब बुरा ख़याल आता है तो ये शैतान की तरफ से आता है। शैतान परेशान करने के लिए आता है और शैतान की तरफ से वो बुरा ख़याल आता है। कुछ लोग ये समझते हैं कि जब हमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से कोई बुरा ख़याल आता है तब हम काफ़िर हो जाते हैं। तो मेरे दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से कोई बुरा ख़याल आया है तो आप काफ़िर नहीं होंगे। आप काफ़िर नहीं होंगे, क्योंकि इंसान जब तक काफ़िर नहीं होता है कि जो बात है उसको ज़बान से कह दे, जो गलत बात है उसको ज़बान से कह दे, तब ही काफ़िर होता है। अगर ज़बान से नहीं कहेगा तो काफ़िर नहीं होगा। ये जो बुरे ख़यालात आते हैं ये शैतान की तरफ से आते हैं और इसकी ये निशानी है कि आप ईमान वाले हो, क्योंकि शैतान ईमान वालों के पास में आता है, जो बेईमान होते हैं उनके पास में नहीं आता है। उनके पास में शैतान नहीं आता है। जिनका ईमान मज़बूत होता है, जो अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए हर काम करते हैं, उन्हीं के पास में शैतान आता है और उन्हें गुमराह करने की नापाक कोशिशें करता है। तो अगर किसी को बुरे ख़यालात बहुत ज़्यादा आते हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान है कि मैं क्या करूं, तो आज मैं आपको उसका सॉल्यूशन बताता हूं कि आप बुरे ख़यालात से कैसे बच सकते हो। देखें, जब भी आपको बुरा ख़याल आए तो आप दूसरी तरफ अपना ज़हन लेकर जाना। आपको जो ख़याल आ रहा है, आप पूरा ध्यान उस पर फोकस ना करना, दूसरी तरफ आप अपना ज़हन लेकर जाना और जितना आपसे हो सके आप ये पढ़ना, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह की आप पनाह चाहेंगे शैतान मरदूद से, तो आपको जो बुरे ख़यालात आ रहे हैं वो बुरे ख़यालात नहीं आएंगे। आपको जब भी बुरा ख़याल आए तो आप फ़ौरन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लेना। उसके बाद में आप ये पढ़ना, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। नहीं है कोई ताकत, नहीं है कोई कुव्वत मगर अल्लाह ताला के सिवा। जब आप ये बार बार पढ़ोगे तो आपको बुरे ख़यालात नहीं आएंगे। आसान यही तरीका है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा करें, आपको बुरे ख़यालात नहीं आएंगे। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको नमाज में बहुत ज़्यादा बुरे ख़यालात आते हैं, तो वो ये समझते हैं हमारी नमाज मुकम्मल सही तरीके से नहीं हो रही है, हमारी नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी, क्योंकि हम जब नमाज की हालत में होते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा बुरे बुरे ख़यालात आते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ, देखें, आपकी नमाज कबूल हो जाएगी। अगर आपको बुरे बुरे ख़यालात आते हैं तो नमाज में उससे बचने का ये तरीका है कि आप जो भी पढ़ रहे हो उस पर आप फोकस करो, उस पर आप ध्यान दो कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ, और आहिस्ता आहिस्ता कुरान पढ़ना सीखो। जब आप तजवीद के साथ में, तरतील के साथ में कुरान पढ़ोगे तो आपको नमाज में लुत्फ़ हासिल होगा और आपका ध्यान नहीं भटकेगा और आपको नमाज में बुरे बुरे ख़यालात नहीं आएंगे। और जब आप नियत बांधो तो अपने पेट को थोड़ा सा दबा लेना। जब आप थोड़ा सा अपने पेट को दबाओगे, इस तरह से आप नियत बांधोगे तो आप ज़ोर से अपने पेट पर हाथ रखना और हल्का सा पेट को दबा लेना, तो आपका सारा फोकस नमाज के ऊपर होगा, आपका ध्यान नहीं भटकेगा और ना आपको नमाज में बुरे बुरे ख़यालात आएंगे।
اور جو بھی پڑھو آپ کا فوکس اس پر ہونا چاہیے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت جلدی کرتے ہیں نماز میں، بہت زیادہ جلدی کرتے ہیں۔ دیکھیں نماز میں جلدی نہ کیا کریں، نماز آہستہ آہستہ پڑھا کریں۔ جب آپ نماز آہستہ آہستہ پڑھو گے، صحیح طریقے سے پڑھو گے، تبھی آپ کو نماز سے محبت ہوگی اور تبھی آپ کی حفاظت ہوگی، کیونکہ نماز لوگوں کو بے حیائی سے اور بری باتوں سے روک دیتی ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، اس کے بعد میں بھی ہم جھوٹ بولتے ہیں، ہم غیبت کرتے ہیں، ہم چغلخوری کرتے ہیں، تو نماز نے ہمیں برے کاموں سے کب روکا ہے؟ نماز نے ہمیں بے حیائی سے کب روکا ہے؟ تو میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں۔ دیکھیں ہم جو نماز پڑھتے ہیں، وہ نماز جو پڑھنے کا طریقہ ہے، اس طریقے پر نماز ہم کب پڑھتے ہیں؟ خدا کی قسم، جو نماز پڑھنے کا طریقہ ہے، اگر اس طریقے سے ہم نماز پڑھیں گے اور اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے، اپنے رب کی عبادت کرنے کی نیت سے ہم نماز پڑھیں گے، تو الحمدللہ میرا ایمان ہے نماز بے حیائی سے روک دے گی، نماز بری باتوں سے روک دے گی، کیونکہ نماز بے حیائی سے روکتی ہے، نماز برے کاموں سے روکتی ہے، مگر صحیح طریقے سے پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ہم لوگ نماز میں چوری کرتے ہیں، نماز میں چوری کیسی؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے ارشاد فرمایا، اے میرے پیارے صحابیوں، آج میں تم کو بتاتا ہوں کہ سب سے زیادہ بدترین چور کون سا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ بتائیں کہ سب سے زیادہ بدترین چور کون سا ہے؟ تو حضور نے ارشاد فرمایا، جو نماز میں چوری کرتا ہے، جو نماز میں چوری کرتا ہے وہ سب سے زیادہ بدترین چور ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، نماز میں چوری کیسی؟ تو حضور نے ارشاد فرمایا، نماز میں چوری ایسی ہوتی ہے کہ لوگ جب نماز پڑھتے ہیں تو صحیح طریقے سے رکوع نہیں کرتے ہیں، صحیح طریقے سے سجدہ نہیں کرتے ہیں، بہت زیادہ جلدی کرتے ہیں، تو وہ نماز میں چوری کرتے ہیں، وہ سب سے زیادہ بدترین چور ہیں۔ آپ خود جانتے ہو، جب ہم نماز پڑھتے ہیں 2 منٹ میں 3 منٹ میں 4 سنتیں پڑھ لیتے ہیں، تو آپ نے کتنا فوکس کیا ہوگا جو آپ پڑھ رہے ہو اس کے اوپر، اور جب آپ صحیح طریقے سے نہیں پڑھو گے تو آپ کو نماز میں مزہ کب آئے گا، آپ کو نماز میں لطف کب آئے گا، اور آپ صحیح طریقے سے نماز کب پڑھ رہے ہو؟ آپ تو فقط فارمیلٹی پوری کر رہے ہو، تو ہمیں فقط فارمیلٹی پوری نہیں کرنا چاہیے، ہمیں نماز کو آہستہ آہستہ سے پڑھنا چاہیے، اور جب ہم نماز میں قرآن پڑھیں تو ترتیل کے ساتھ میں قرآن پڑھیں۔ جب ہم ترتیل کے ساتھ میں قرآن پڑھیں گے تو نماز میں آپ کو مزہ آئے گا اور آپ کو ایک بھی برا خیال نہیں آئے گا، پورا دھیان، پورا فوکس آپ کو نماز کے اوپر رہے گا، جو آپ پڑھ رہے ہو اس کے اوپر آپ کا دھیان رہے گا، آپ کا دھیان نہیں بھٹکے گا، اور آپ نماز کو کمپلیٹ کر لو گے، اور آپ کو نماز پڑھنے میں بہت زیادہ مزہ آئے گا۔ آپ پڑھ کر دیکھو، آپ کو بہت زیادہ اچھا لگے گا، اور جو طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر اس طریقے پر آپ نماز پڑھو گے تو نماز آپ کو بے حیائی سے روکے گی، نماز آپ کو بری باتوں سے روکے گی، نماز آپ کو جھوٹ سے روکے گی، نماز آپ کو غیبت سے روکے گی، نماز آپ کو چغلخوری سے روکے گی، نماز آپ کو ماں باپ کی نافرمانی سے روکے گی، کیونکہ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی سے اور بری باتوں سے روک دیتی ہے، نماز روک دیتی ہے۔ تو جب آپ کو نماز میں برے خیال آئیں تو جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا ہے، آپ اس پر عمل کرنا، جو آپ پڑھ رہے ہو اس کو ترتیل کے ساتھ میں تجوید کی رعایت کرتے ہوئے پڑھنا، آپ کو نماز میں برے خیال نہیں آئیں گے۔ اور اگر آپ کو نماز میں برے خیالات بہت زیادہ آتے ہیں، تو جو میں نے طریقہ آپ کو بتایا ہے کہ آپ اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے پیٹ کو ہلکا سا دبا لینا، تو آپ کو برے خیال نہیں آئیں گے، تو آپ کو یہ کرنا ہے۔ اور نماز کے بنا آپ کو خیال آتے ہیں تو آپ زیادہ سے زیادہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، اور لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم پڑھیں، آپ کو برے خیال نہیں آئیں گے۔